बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बादशाहों के नाम खतूत। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की समझ देने के लिए यमन में अपने आलम भेज दिए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खत लिखवा के पूछा, लोगों, कौन शख्स मेरे ये खत मिस्र के हुक्मरान तक पहुंचाएगा, उसका अजर अल्लाह के जिम्मा होगा। सैयदना हातिम बिन अबी बल्ता रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फौरन उठे और अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये खिदमत अंजाम दूंगा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बरकत की दुआ दी। हातिब मिस्र में अस्कंदरिया पहुंचे। वहां एक जजीरे में मकूकस शाह मिस्र दरबार लगाए बैठा था। सैयदना हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक कश्ती पर सवार हुए। बादशाह की महफिल के बराबर पहुंचे तो हाथ उठा के मुकद्दस खत दूर से दिखाया और बादशाह को मतवज्जा किया। बादशाह की नजर पड़ी तो बुला लिया। अस्कंदरिया के जजीरे में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत पहुंच गया। अस्कंदरिया आजकल मिस्र की मशहूर बंदरगाह है। 332 कबल मसीह में उसे सिकंदर आजम ने मिस्र फतह करने के बाद आबाद किया था। बहरहाल शाह मिस्र मुकूकस के पास आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफीर खत समेत पहुंच गए। खत का मजमून था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये खत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानब से मिस्र के हुक्मरान मकूकस को लिखा जा रहा है। सलाम है उस शख्स पर जिसने राह हदायत इख्तियार की। मैं तुम्हें इस्लाम की दावत देता हूँ, मुसलमान हो जाओ, महफूज रहोगे। मुसलमान हो जाओ, अल्लाह तुम्हें दोहरा अजर देगा। एराज करोगे तो अपनी रयाया के मुसलमान ना होने का गुनाह भी तुम्हें पड़ेगा। इरशाद बारी ताला है, ए अहले किताब, इस बात की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुसलमा है कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करें और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराएं और अपने में से किसी को अल्लाह के सिवा रब न बनाएं। अगर अहले किताब ना माने तो ए मुसलमानों, तुम ऐलान कर दो कि सब गवाह रहें कि हम मुसलमान हैं। अल्लाह, रसूल मोहम्मद। मकूकस ने खत पढ़वाया, फिर कुछ ज़बानी बातें भी की। सैयदना हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुख्तसर इस्लाम का तारुफ कराया। हम दीन पे ना थे, बेहतर दीन की दावत मिली तो हमने दीन बदला। कुरैश ने बहुत मुखालफत की, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े दुश्मन यहूदी हैं। अलबत्ता ईसाई मुसलमानों के बहुत ज़्यादा करीब है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की खुशखबरी देना और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की बशारत देना एक जैसी बात है। हमारा आपको कुरान की तरफ बुलाना ऐसे ही जैसे आप यहूदियों को अंजील की तरफ बुलाते हैं। हम हज़रत मसीह के दीन में रुकावट नहीं बल्कि उसी की पाबंदी का हुक्म देते हैं। मकूकस ने पूछा, जिनके बारे आपने बयान किया वो नबी हैं क्या? हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, बेशक वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। मकूकस ने फिर सवाल किया, तो फिर जब उनकी कौम ने उनको उनके शहर से निकाला तो उन्होंने उनके लिए बद्दुआ क्यों ना की? सैयदना हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बोले, हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में आप क्या कहते हैं? क्या वो रसूल ना थे? तो फिर जब उनकी कौम उन्हें मसरूब करने का इरादा कर लिया तो उन्होंने बद्दुआ क्यों ना की? मकूकस मुस्कुराया, खुश हुआ, बोला, तुम एक दाना शख्स हो जो किसी दाना शख्सियत के पास से आए हो। सीरत इब्ने कसीर। खत का जवाब लिखवाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यह खत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला की खिदमत में कुप्तियों के हुक्मरान मकूकस की तरफ से लिखा जा रहा है। आप पर सलामती हो। मैंने आपका मकतूब पढ़ा और जिस बात का तज़किरा आपने किया है और जिसकी तरफ दावत दी है उसे अच्छी तरह समझा है। मुझे तो ये इल्म था कि आखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं, मगर मेरा ख्याल था वो शाम में आएंगे। बहरहाल मैंने आपकी कासिद की पूरी ताज़ीम की है और बतौर खिदमत 2 लोंडियाँ आपको भेज रहा हूँ जिन्हें कुतबियों में अजीम मर्तबा हासिल है। इसके साथ आपकी खिदमत में कपड़ों के जोड़े और आपकी सवारी के लिए बेहतरीन खच्चर भी भेज रहा हूँ। वस्सलामु अलैकुम। शाह मकूकस ने सैयदना हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को 100 दिनार नकद, 5 कपड़े तोहफा, वापसी पे हिफाजती दस्ता साथ भेजा और कहा, अनकरीब आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत इस इलाके पर होगी। 2 लोंडियां मारिया और शीरी साथ भेजी गईं।
سیدنا حاتم 5 دن شاہ مقوقس کے مہمان رہے۔ سیدہ ماریہ نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقد کیا۔ انہی کے بطن سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے سیدنا ابراہیم پیدا ہوئے، جو شیرخواری کے دنوں 18 ماہ کی عمر میں فوت ہو گئے۔ شیری سے شاعر رسول حسان بن ثابت کا نکاح کرا دیا گیا۔ مقوقس کا بھیجا ہوا سفید خچر دلدل بہت عرصے تک زندہ رہا۔ بہنا کا شہد، مصر کے کپتاتی کپڑوں کے 20 جوڑے اور ایک شیشے کا پیالہ ہدیہ کیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی پیالے میں مشروب پیا۔ شاہ مصر نے ایک ماہر حکیم بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کی نگہداشت صحت کے لیے بھیجا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کہا، تمہارا کام یہاں نہیں چلے گا، کیونکہ ہم لوگ اس وقت تک کھانا نہیں کھاتے جب تک ہمیں بھوک نہ لگے، اور کھاتے وقت بھی سیر ہو کر نہیں کھاتے۔ مسلمانوں کی حکومت جب مصر تک چند سالوں میں پہنچی، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکتوب شاہ بحرین منصر بن ساوا کو بھی پہنچایا گیا۔ خط لے جانے والا سیدنا غلام بن حضرمی تھا۔ اس نے جواباً بصد احترام لکھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا خط بحرین کے لوگوں کو پڑھایا۔ بعض نے اسلام کو محبت کی نگاہ سے دیکھا اور قبول کیا، کچھ نے پسند نہیں کیا۔ میری مملکت میں یہود اور مجوس بھی ہیں، لہٰذا آپ اس بارے میں اپنا حکم صادر کریں۔ اس نے یہ بھی اقرار کیا کہ غور و خوض کے بعد ہی میں سمجھا ہوں کہ اسلام دین اور دنیا دونوں کے لیے مفید ہے۔ اب تک میں اس شخص پہ تعجب کرتا تھا جو اس دین کو قبول کرتا ہے، اب اس کی حالت پہ تعجب ہوتا ہے جو اس دین برحق کو رد کرتا ہے۔ یمامہ کے رئیس حوضہ بن علی کے نام بھی خط پہنچا۔ خط کا بہت احترام کیا گیا۔ حوضہ اسلام سے مرعوب تو ہو گیا، یہ بھی اسے اندازہ ہو گیا کہ بہت جلد یہ سارے عرب اور دنیا میں رائج ہو جائے گا، مگر اسے اپنی ذاتی لالچ دھوکہ دے گئی۔ اس نے جواب میں لکھا، جس شے کی طرف آپ بلاتے ہیں وہ بہت اچھی اور خوب ہے۔ عرب میرے دبدبے اور مرتبہ سے خوف زدہ ہیں، آپ مجھے کچھ اختیار عطا فرمائیں تو میں آپ کی اتباع کروں گا۔ اس نے بھی سفیر آقا کو تحفوں کے ساتھ محبت اور ادب سے رخصت کیا۔ عمان کے حاکم جعفر عبد پسران جلندی کی طرف سیدنا عمر بن عاص خط لے کر گئے۔ سیدنا شجاع بن وہب اسدی غوث دمشق میں حکمران حارث بن ابی شمر غسانی کے پاس آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سندیش لے کر پہنچے۔ سبھی شاہوں نے مجموعی طور پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط کو توجہ اور عزت دی۔ ایک فارس کے خسرو پرویز نے گستاخی کی کہ خط کو پھاڑ دیا، خود اللہ کی طرف سے پھر پھاڑ دیا گیا۔ اس سے بڑی بدتمیزی بصرہ کے حاکم شرحبیل بن عمرو نے کی۔ اس بدبخت نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سفیر کو پہلے قید کر لیا، پھر قید میں ہی اسے قتل کر دیا۔ یہ واقعہ موتا کے قریب ہوا۔ سفیر حارث بن عمیر کی شہادت سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بہت رنجیدہ ہوئے۔ اسی قتل ناحق کے قصاص کے لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چند مہینوں بعد جمادی الاول 8 ہجری میں 3000 کا لشکر ادھر بھیجا تھا، جس کی تفصیل آگے آئے گی۔ بہرحال ان خطوط سے اسلام کے خدوخال نہ صرف جزیرہ نما عرب کے تمام فرما رواؤں کو بلکہ اس عہد کی دونوں سپر پاورز ایران اور روم پہ واضح ہو گئے۔ تمام نامعلوم دنیا کو علم ہو گیا کہ دن نکل آیا ہے، انسانیت کے نصیب سے جہالت کا اندھیرا اب کھسکنے والا ہے۔ عمرۃ القضاء اور سیدنا میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں۔ صلح حدیبیہ کے بعد 1 سال پورا ہو گیا۔ صلح نامے کی شرط کے مطابق امن سے عمرہ کرنے کا سمے آ گیا۔ جاری ہے۔ جزاک اللہ خیر۔